अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। आपको पता है कि उस्मान मिर्ज़ा जो एक जिनसी दरिंदा जिसका ताल्लुक़ इस्लामाबाद से था, अभी तक वो जेल में है, पुलिस की हिरासत में है और अभी तक उसके केस का प्रॉपर फैसला नहीं हो पाया। और उसके चलते, इस केस के चलते चलते आप लोगों ने देखा कि ज़ाहिर जाफ़र जिसका ताल्लुक़ फिर इस्लामाबाद से था, ये केस सामने आया। इसने लोगों के दिलों को दहला दिया और डेली बेसिस पे कोई ना कोई नई खबर सामने आ रही है। अब इस्लामाबाद से 2 केसेस और सामने आ गए हैं और ऐसे ऐसे जिनसी दरिंदे निकल रहे हैं कि यकीन करें कि मैं जब सोचती हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि डेली बेसिस पे जैसे आप ये देखें कि गर्मियों में कीड़े बाहर निकलते हैं ना और सर्दियों में जाके छुप जाते हैं अपने बिलों में, बिल्कुल उसी तरह से ये जिनसी दरिंदे बाहर निकल रहे हैं और एक के बाद एक रिपोर्ट हो रहा है। अच्छी बात तो ये कि रिपोर्ट हो रहा है और बुरी बात ये है कि ये सारे इस्लामाबाद, पिंडी यानी इसी इलाके के गिरदोनवा में पाए जाते हैं। प्लीज़ मेरी बात को गलत मत समझिएगा कि मैं इस्लामाबाद को ब्लेम कर रही हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ कि जिसकी भी रिपोर्ट आ रही है वो सब इस्लामाबाद से आ रहे हैं। अब एक और इतना बड़ा जिनसी दरिंदा सामने आया है जिसने उस्मान मिर्ज़ा का भी रिकॉर्ड तोड़ा है, ज़ाहिर जाफ़र का भी रिकॉर्ड तोड़ा है। जी हाँ, और इसका नाम भी उस्मान है। सुभान अल्लाह। अब ज़रा मुलाहिज़ा फरमाइए कि इस गंदी और काली करतूतों वाले शख्स ने किया क्या है। इस्लामाबाद और पिंडी के गिरदोनवा में एक जगह है जिसको कहते हैं कलर सईदा। वहाँ से ताल्लुक़ रखने वाला ये शख्स है और इसका नाम उस्मान है और इसके घर के पास ही एक बड़ी रिच फैमिली के लोग रहते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो खातून वहाँ रहती थी उनके घर में छोटे बच्चे थे, यानी 14-15 साल का उनका बड़ा बेटा, फिर उसके बाद उनके और बच्चे, और शौहर जो हैं वो बरतानिया में रहते थे, क्योंकि आपको पता है कि रोज़गार के सिलसिले में बहुत सारे लोगों के घर वाले जो सरबराह होते हैं वो बाहर के मुल्कों में होते हैं। इस शख्स का, इस दरिंदे का काम क्या है कि ये इलाके के छोटे बच्चों को जो अभी टीन एजेस में होते हैं उनको बुलाकर ना सिर्फ ज्यादती का निशाना बनाता है बल्कि उनको आगे एक नया होमवर्क देता है, उनको एक नया काम देता है, उनको एक नया टास्क देता है। और टास्क क्या होता है कि आप लोगों ने अपने अपने ख़ानदान की खूबसूरत ख़वातीन और लड़कियों की तस्वीर और उनका बायोडाटा हमें प्रोवाइड करना है। उसके बाद हम उनको ब्लैकमेल करेंगे, उनकी वीडियोस बनाएंगे बरहना, उनके घरों पे जाएंगे और इस तरह छापे मार के ख़वातीन को हम लोग हरासा करेंगे। इसी सिलसिले में इस शख्स ने, इस घटिया काली करतूतों वाले आदमी ने अपने ही इलाके के 14 साल के बच्चे को बुलाया जिसके वालिद बरतानिया होते हैं और उसको पता था कि घर में छोटे बच्चे हैं। ना सिर्फ इसने अपने पास उसको बुलाया बल्कि उससे जब इसने ये डिमांड की कि अपने ख़ानदान की तमाम औरतों के और लड़कियों के नंबर्स प्रोवाइड करो विद तस्वीर, उनकी तस्वीर भी साथ में जो है वो हमें दिखाओ, ताकि हमारी टीम जो है वो एक नए काम पे लगे, ताकि ख़वातीन को जिनसी तौर पे हरासना भी करें और उनके वीडियोज़ भी बनाएं। उस पर यह बच्चा जो था, क्योंकि ये भी छोटा था, 14 साल इसकी उम्र थी, इसने इनकार किया और इनकार के नतीजे में इस घटिया गलीज आदमी ने उस बच्चे के साथ जिनसी ज़्यादती की और फिर उसके बाद उसे ये कहा कि अगर तुमने ये डाटा मुझे प्रोवाइड ना किया तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा और तुम्हारे घर पे आकर तुम्हारी माँ को मार दूंगा। वो बच्चा डर गया और इसकी बातों में आया। और हाँ, सबसे बड़ी बात, इसने उसको ब्लैकमेल ये किया कि जिनसी ज्यादती के बारे में भी किसी से अगर तुमने बात की तो तुम्हें मार दिया जाएगा। बच्चा छोटा था, बच्चा घबरा गया। उसने ना सिर्फ इस बात को छुपाया बल्कि उसने अपने खानदान की तमाम लड़कियों और खवातीन के फ़ोन नंबर समेत उनके घर के एड्रेस भी इस शख्स को ब्लैकमेल होने की वजह से बता दिए। ये बहुत डरा सहमा रहता था, घबराया रहता था। फाइनली इसकी जो माँ है उसको शक हुआ और उन्होंने फिर इस बच्चे को अपने कॉन्फिडेंस में लेकर सारी बातें पूछी। बच्चे ने सब कुछ बताया और थाना कलर सईदा में इसकी जो वालदा हैं वो इसको लेकर पहुंच गई। अब जब वालदा इस बच्चे को लेकर वहां पहुंची तो पुलिस ऑफिसर ने जो इन्वेस्टिगेशन की उसके अकॉर्डिंगली उनका यही कहना है कि बच्चा इतना ज़्यादा घबराया हुआ था, इतना ज़्यादा डरा हुआ था, सहमा हुआ था, क्योंकि जो बच्चे होते हैं उनको ज़दोकोब करना ज़्यादा आसान होता है, उनको ब्लैकमेल करना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि वो वैसा ही मीनिंग ले रहे होते हैं बात का जैसा उन्हें कहा जाता है। क्योंकि इस बच्चे को ये कहा गया था कि तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक हो सकता है, तुम्हारी माँ के साथ बहुत बुरा सलूक हो सकता है, इसीलिए बच्चा काफ़ी देर तक नहीं बोला। लेकिन फाइनली उसको बहुत ज़्यादा एतमाद में लेने के बाद बच्चे ने ये सारी बातें उगली हैं और फाइनली अब अल्लाह का लाख लाख शुक्र ये है कि ये जो इन दिनों में सीरीज़ एक पूरी आई है, इस सिलसिले में अब पुलिस काफ़ी मुतहरिक नज़र आती है और पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उस बच्चे की निशानदेही के तहत इस जिनसी दरिंदे को गिरफ्तार किया
نہ صرف اسے گرفتار کیا بلکہ اس کے ساتھ مل کر اس کا جو سرغنہ، اس کا جو ساتھی کام کر رہا تھا، اس کو بھی کیا گرفتار، اور اب تھانہ کلر سیدہ کے اندر اس چیز کا مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیا گیا ہے۔ جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوتی جائے گی میں آپ لوگوں کو بتاتی جاؤں گی، لیکن جنسی درندوں کی جو فہرست ہے یہ ابھی یہیں پہ ختم نہیں ہوتی۔ اسی اسلام آباد اور راول پنڈی کے گرد و نواح کا ایک اور واقعہ سامنے آیا ہے، جو کہ سننے کے بعد کتنی دیر تک میں سر پکڑ کے بیٹھی رہی کہ میں اب آپ کو کیا رپورٹ کروں، مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کہاں سے سلسلہ شروع ہوا تھا۔ موٹر وے سے سلسلہ شروع ہوا تھا، وہ عابد ملی سے شروع ہوا تھا، اور کہاں سلسلہ آ گیا ہے۔ اور حیرت کی بات یہ دیکھیں کہ ڈیلی بیسس پہ ہمارے ملک کے اندر نیوز چینلز اس طرح کی چیزوں کو نہ صرف رپورٹ کر رہے ہیں، مزے کی بات یہ ہے کہ آج کل تو سائنٹیفک بنیادوں پہ پولیس جو ہے وہ 48 گھنٹے کے اندر اندر مجرم کو پکڑ بھی لیتی ہے۔ سب کو پتا ہے کہ جرم کرنے کے بعد وہ نہیں بچ سکتے ہیں، اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ کیا دندناتے پھرتے ہیں، کس طرح سے جرم کرتے پھرتے ہیں، کوئی ڈر کوئی خوف ہے ہی نہیں ہے۔ مطلب جنگل میں جانوروں کو بھی شاید خوف ہوگا، وہ بھی بادشاہ سے ڈرتے ہوں گے، شیر سے ڈرتے ہوں گے، یہاں پہ کوئی کسی سے نہیں ڈرتا۔ اب ذرا دوسرا واقعہ ملاحظہ فرمائیے، یہ اسلام آباد اور پنڈی کے گرد و نواحی کا واقعہ ہے، جہاں پر ایک خاتون ہے، ان کا نام ہے مریم بی بی۔ یہ اپنی ایک عزیزہ کے گھر پہ آئی ہوئی تھیں اور یہ طلاق لے چکی تھی اپنے شوہر سے۔ ان کا جو شوہر ہے اس کو کس بات کا غصہ تھا؟ اس کو اس بات کا غصہ تھا کہ اس نے مجھ سے طلاق لی ہے اور اب یہ آزاد گھوم رہی ہے۔ اس کی مردانیت کو جو ہے نا وہ ٹھیس پہنچ رہی تھی۔ اس نے کہا میں اس کو ٹھکانے لگاؤں گا، اس کو ایسا مزہ چکاؤں گا کہ اسے لوگوں کے سامنے، معافی چاہتی ہوں کہ لائٹ چلی گئی ہے لیکن ہم اپنی رپورٹ کو جاری رکھتے ہیں۔ اس نے کہا کہ میں اس خاتون کو عبرت کا نشان بناؤں گا، اور عبرت کا نشان بنانے کے لیے اس نے کیا گھٹیا حرکت کی کہ جس عزیزہ کے گھر پہ وہ خاتون آئی ہوئی تھیں ان سے اس نے ریکویسٹ کی کہ آپ برائے مہربانی مجھے جو ہے نا جاسوسی کر دیجیے گا، جب یہ آپ کے گھر میں نیکسٹ آئے گی تو میں آ کر اس کے ساتھ وہاں پر بات کروں گا۔ وہ جو خاتون تھی جن کے گھر پہ آئی تھی اس نے فوری طور پہ اطلاع کر دی، اس نے کہا کہ میرے گھر پہ آئی ہوئی ہیں۔ اس کو یہ تھا کہ شاید انہوں نے آپس میں کوئی سیٹلمنٹ کرنی ہے، کوئی بات کرنی ہے، لیکن یہ شخص دیکھیے درندہ صرف اپنے ساتھ اپنے ساتھیوں کو لے کر آیا، اور اس نے آ کر نہ کوئی بات کی اس خاتون سے، نہ اس نے کوئی تمہید باندھی، نہ اس نے کچھ کہا۔ اس کے ہاتھ میں چاقو تھا، اس نے آتے ہی خاتون کی ناک کاٹ ڈالی۔ بالکل ظاہر جعفر جیسی ذہنیت، جس نے یہ بیان دیا تھا کہ کیونکہ نور مقدم مجھے ڈاج کر رہی تھی، مجھے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے اسے سبق چکھانے کے لیے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ بالکل اسی طرح سے اس آدمی کی ذہنیت جو یہ کہتا ہے کہ یہ خاتون کیونکہ میرے ساتھ رہ نہیں رہی ہے، میری بیوی نہیں ہے، اب میرے نکاح میں نہیں ہے، اس کی جرت کیسے ہوئی؟ اس جرت کو ختم کرنے کے لیے اس نے کہ اس سے پہلے کہ یہ کہیں اور شادی کر سکے، اپنے گھر بسا سکے، اس نے اس کا ناک ہی کاٹ دیا، اور پھر اس کے بعد یہ وہاں سے بھاگ گیا۔ خاتون کو فوری طور پہ جہاں پہ وہ آئی ہوئی تھی وہاں پہ جو لوگ تھے مقامی، انہوں نے فوری طور پہ زخمی حالت میں ہاسپٹلائز کیا، اس کو ہاسپٹل لے کر گئے، اور وہاں جا کر پولیس نے اس کا جو ابتدائی بیان ہے اس کو ریکارڈ کیا۔ سی پی او جو ہیں انہوں نے نوٹس لے لیا ہے اس چیز کا، اور حمزہ شفقات صاحب جو ڈی سی اسلام آباد ہیں وہ تو آج کل بزی ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد کے اندر تو سیلاب آیا ہوا ہے، پورے لوگوں کی گاڑیاں، گھر، پتہ نہیں کیا کیا تباہ ہو گیا۔ مطلب مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کوئی کلاؤڈ برسٹ نہیں ہوا تھا، یہ کوئی خدا کی طرف سے اللہ معاف کرے کوئی عذاب آیا تھا، مجھے تو ایسا لگتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اب پولیس اس کے پیچھے بھی پڑی ہوئی ہے، چھاپے مار رہی ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ پکڑا جائے گا، کیونکہ اسلام آباد میں اس طرح کے کیسز اس ایک مہینے کے اندر اتنے زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں کہ وہاں کی پولیس اس وقت بڑی متحرک ہوئی بھی ہے۔ جیسے جیسے اس میں بھی فردر ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو بتاتی رہوں گی۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ جو بھی لگتا ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔